मेरी कश्ती में सफर की। कौन सी, धागे वाली कश्ती? नहीं, वो जिसके अंदर मोमबत्ती डाल। This is Pakistan Broadcasting Service. फ्रेंड्स, म्यूजियम के अंदर कैमरा अलाउ नहीं है। फ्रेंड्स, हम मकबरा ढूंढ के थक गए, हमें मकबरा नहीं मिल रहा। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अवर अनदर व्लॉग। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। जैसे कि आप जानते हैं, मैं हुसैन मोहसिन, रून इकबाल और मोहम्मद मुआज। रून, आज हम कहाँ जा रहे हैं व्लॉग बनाने के लिए? हुसैन और हमारे व्यूवर्स, आज हम लोग जाने वाले हैं ग्रेटर इकबाल पार्क। और वहाँ पर आप जानते हैं, लाहौर की एक बहुत बड़ी निशानी मीनार पाकिस्तान, और पाकिस्तान की सबसे पहली करारदाद जो मंजूर हुई थी कि पाकिस्तान बनेगा, वो भी उसी जगह पर मंजूर हुई थी। तो आज हम लोग वहाँ जाने वाले हैं। वहाँ पर हम लोग विज़िट करेंगे हिस्ट्री म्यूज़ियम, हाँ, नेशनल हिस्ट्री म्यूज़ियम और हफीज़ जलंधर के मकबरे पर। उम्मीद करता हूँ आपको हमारा व्लॉग बहुत अच्छा लगेगा। चल चलते हैं सफ़र की तरफ। ओके, फाइनली फ्रेंड्स, इस वक्त हम लोग ग्रेटर इकबाल पार्क के बाहर मौजूद हैं और हमारे बिल्कुल सामने जो है वो एंट्रेंस गेट है। ग्रेटर इकबाल पाकिस्तान आगे से थोड़ा सा बड़ा हो गया, ऊंचा हो गया, और यहाँ पर मास्क जो है वो लाजमी है, इसलिए अभी हम मास्क लगा लेते हैं। वैसे भी मास्क में मैं बहुत सोना आता हूँ। और टिंड कराई हुई है मास्क, माशा चमक रहा है। 23 मार्च 1940 को ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का इजलास भी इसी जगह पर मुनक्किद हुआ, जिसमें करारदाद पाकिस्तान को मंजूर किया गया, जिसका मकसद मुसलमानों को उनका एक अलग वतन देना था। फ्रेंड्स, मीनार पाकिस्तान एक बुलंदो वाला इमारत है और इसकी ऊंचाई 196 फुट है और जिसके अंदर 255 सीढ़ियाँ हैं और एक लिफ्ट भी लगाई गई थी। पर अब सिक्योरिटी रिस्क की वजह से, क्योंकि यहाँ पर एक दो मामलात इस तरह के हो गए, जिसकी वजह से इसके अंदर दाखिला बंद कर दिया गया, वरना पहले जो है मीनार पाकिस्तान के अंदर जो है ऊपर जाने की भी इजाज़त होती थी। और फ्रेंड्स, आपको ये मेरे सामने झील नज़र आ रही है, ये मसनूई झील है और ये अभी रिसेंटली यहाँ पर बनाई गई है। इसके अंदर शाम के वक्त जो है लाइटिंग के साथ जो है वो पानी जो है वो डांस करता है। ये भी कुछ दिनों में बंद हो जाएंगे क्योंकि इधर भी कोई मामला तो क्या हो गया तुझे? और यहाँ पर जो है वो कश्ती पर लोग जो है वो झूला भी लेते हैं इस झील के अंदर। और इस पार्क के अंदर आगे भी हम चलते हैं और आपको दिखाते हैं नेशनल हिस्ट्री म्यूज़ियम। मेरी कश्ती में सफर की। कौन सी, धागे वाली कश्ती? नहीं, वो जिसके अंदर मोमबत्ती डाल। मोमबत्ती। अच्छा, तो उसका किराया कितना होगा? फ्री? अच्छा, मुआवजा दे या ठीक हो गया भाई। मुआज भाई, ये आपके सामने कुछ लेजेंड्स हैं जिनमें कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, इलामा इकबाल, सर सैयद अहमद ख़ान, मुआज और हुसैन भी शामिल हैं। फ्रेंड्स, हम नेशनल हिस्ट्री म्यूज़ियम पहुंच गए हैं और हम इस टाइम बहुत ज़्यादा थक चुके हैं। हमारा भी यहाँ पहला विज़िट है, तो हमें नहीं पता अंदर क्या क्या चीज़ें। हम अंदर जाते हैं तो देखते हैं क्या क्या चीज़ें अंदर। नेशनल हिस्ट्री म्यूज़ियम के अंदर एंटर होने के बाद सबसे पहले हमने टिकट काउंटर से 3 टिकट्स परचेज़ की और उसके बाद आगे बढ़ गए। 50% म्यूज़ियम जो है वो कंप्यूटराइज्ड और डिजिटल था। उसके बाद मुस्तफ़ा अली हमदानी ने ऐलान आज़ादी की। This is Pakistan Broadcasting Service. We now bring you a special program on the dawn of Pakistan's independence. ये जो आपको सामने नक्शा नज़र आ रहा है, ये बरसगीर का नक्शा है। 1947 से पहले हिंदुस्तान का ये नक्शा था। म्यूजियम 3 से 4 सेक्शंस पर मुश्तमिल है और इसके अंदर लैपटॉप्स और LCDs के ज़रिए टूरिस्ट को गाइड करने की कोशिश की जाती है।
یہ جو آپ کو میرے سامنے ریل کا ڈبہ نظر آ رہا ہے، یہ بھارت سے پاکستان آنے والی پہلی ٹرین جس کو قتل و غارت کر کے مسلمانوں پر مظالم ڈھائے گئے تھے، اور صرف اس ٹرین کے اندر ایک چھوٹی بچی زندہ اور سلامت آئی تھی لاہور، اور اس ٹرین کا انتظار قائد اعظم خود ریلوے اسٹیشن پر کھڑے ہو کر رہے تھے، مگر جب ٹرین یہاں پر پہنچی تو اس کے اندر کے جو مناظر اور جو حالات تھے وہ دیکھ کر قائد اعظم محمد علی جناح بھی دنگ رہ گئے۔ یہ جو آپ کو سامنے بیگز نظر آ رہے ہیں، یہ اسی ریل میں سفر کرنے والے مسافروں کے ہیں۔ 1947 میں جو لوگ پیدل بھارت سے پاکستان ہجرت کر آ رہے ہوتے تھے، وہ لوگ اپنے راستے میں جب قیام کرتے تھے تو کچھ اس طرح کا منظر ہوا کرتا تھا۔ ویورز، یہ پاکستان کے ابتدائی دور کے ایک سرکاری دفتر کی منظر کشی کرنے کی کوشش کی گئی ہے، جس سے ہمیں یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ پاکستان کے ابتدائی حالات بہت خراب تھے، اور دیوار پر پہلی وفاقی کابینہ کی تصاویر جو ہیں وہ بھی لگائی گئی ہیں۔ میوزیم کا دوسرا سیکشن پاک آرمی سے ریلیٹڈ ہے، اور یہاں پر پریزیڈنشل ایوارڈز اور پرانے دور کی یونیفارم اس کو جو ہے فریم کر کے لگایا ہوا تھا، اور دیواروں پر تصاویر کے ذریعے سے ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش کی گئی تھی کہ 1965 اور 1971 وارز جو ہیں وہ کس طرح سے لڑی گئی تھی۔ یہاں پر پاک بحریہ کی آبدوز اور بحری جہازوں کے ماڈلز بھی رکھے گئے، اور یہاں پر پاک فضائیہ کے جنگی جہازوں کے کچھ ماڈلز جو ہیں وہ بھی ہوا میں جو ہے وہ لٹکائے گئے ہیں، جو ایسے منظر پیش کرتے ہیں کہ جیسے اڑ رہے ہوں۔ اس گیلری میں پاکستان کی فلم انڈسٹری کے ابتدائی دور کی جتنی بھی مشہور فلمیں اور گانے تھے ان کو ڈسپلے کیا گیا ہے۔ فرینڈز، میوزیم کے اندر کیمرہ الاؤ نہیں ہے، ہم بڑی مشکل سے چوری ویڈیوز بنا رہے ہیں، اور معاذ بھائی اور حسین بھی اس وقت اولڈ سانگ سن رہے ہیں۔ یہ سنگرز، پرانے سنگرز کی تصویریں بھی لگے ہیں، اور یہاں پر جو ہے ویڈیو بنانا الاؤ نہیں، لیکن ہم چوری ویڈیو بنا رہے ہیں، اور ہمارا موبائل جو ہے وہ بہت خطرے میں ہے۔ ایک دیوار پر میڈم نور جہان کی تصویر اس مہارت سے بنائی گئی ہے کہ لگتا ہے کہ وہ ہمارے روبرو کھڑی ہیں، اور اس کے علاوہ فیض احمد فیض کی ایک تصویر دیوار پر اس طرح سے بنائی گئی ہے کہ ان کا بھی لگتا ہے کہ وہ بالکل سامنے بیٹھ کر اپنی شاعری لکھ رہے ہیں۔ اور میوزیم کے آخری سیکشن کے اندر کچھ مصوری کے آلات رکھے گئے ہیں، اور یہاں پر ایک چھوٹا سا سینما بنایا گیا ہے جہاں پروجیکٹر کے ذریعے آپ کو پاکستان کی تاریخ دکھائی اور سنائی جا رہی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر 2 ماڈلز بنائے گئے ہیں، ایک لاہور ریلوے اسٹیشن کا اور دوسرا پشاور ریلوے اسٹیشن کا۔ معاذ بھائی، میوزیم سے باہر آ کے کیسا فیل کر رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو سوکھا سانس لی ہے، کیونکہ گریٹر اقبال پارک میں اس کے اندر جو میوزیم ہے، پہلی بات انہوں نے کام بہت اچھا کیا ہے، AC لگے تھے چلر، وہاں بہت سکون تھا، لیکن ایک مسئلہ بہت زیادہ ہوا کہ انہوں نے ویڈیو بنانے کی اجازت نہیں دی، لیکن مجھے میرے ذہن میں اپنے ویورز آئے کہ یار ان کی محبت کے لیے میں اتنا بھی نہیں کر سکتا، میں نے اپنا iPhone دائیوں پہ لگایا، اور انہوں نے کہا تھا اگر ویڈیو بناتے آپ پکڑے گے تو آپ کا فون نہیں دیا جائے گا، لیکن میں نے آپ کی محبت کے لیے ویڈیو بنائی، اور آپ ولاگ پورا دیکھیں۔ فرینڈز، پاکستان کے قومی ہیرو حفیظ جلندری جنہوں نے پاکستان کا قومی ترانہ لکھا، ان کا مقبرہ بھی اسی پارک میں موجود ہے، تو چلیں ہم آپ کو ان کا مقبرہ دکھاتے ہیں اور آپ کو ترانہ سناتے ہیں۔ فرینڈز، ہم مقبرہ ڈھونڈ کے تھک گئے، ہمیں مقبرہ نہیں مل رہا، میں تو کیا بات ہے، معاذ بھائی کی نظر بہت تیز ہے، وہ درختوں کے پیچھے ہے۔ حفیظ جلندری کا پورا نام ابو الاثر حفیظ جلندری تھا، جو اردو کے شاعر تھے۔ یہ 14 جنوری 1900 کو جلندر میں پیدا ہوئے، اور انہوں نے پاکستان کا اور آزاد کشمیر کا ترانہ بھی لکھا۔ انہیں ہلال امتیاز سے بھی نوازا گیا تھا۔ Attention! پاک سرزمین شاد باد، کشور حسین شاد باد، تو نشان عزم عالیشان عزم پاکستان، مرکز یقین شاد باد۔
فائنلی فرینڈس آج کا व्लॉग हमारा यहाँ पे एंड होता है. उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगेगी. और जिस बात का डर था बारिश वही हुआ, बारिश तेज़ हो गई है और अब हम लोगों ने जाना भी बहुत दूर है और आज जुम्मे का दिन है, हमने जुम्मा भी जाके पढ़ना. माज की भी कसम टूट गया. वैसे तो नहाता नहीं है, बारिश माज नहाता नहीं है. आज पहली बार जो है वो माज ना आया इस महीने के अंदर क्योंकि बारिश जिस चीज़ के डरता था मेरी टिंड को सर्दी ना लग गया लग गया. तो उम्मीद करते हैं हमारा व्लॉग आपको बहुत पसंद आया होगा. अगर हमारा व्लॉग आपको पसंद आया तो इसको लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे. सबके लिए आई लव यू सिवाय लड़कियों को और हमारे व्यूवर्स को कह रहा है. तो आज व्यूवर्स आई लव यू. आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़. पाकिस्तान जिंदाबाद.